अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद कैसर मदीना मुनव्वरा से। सबसे पहले दुरूद शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि सल्लि अलैहि। हम्द व सना के बाद आज की वीडियो का करते हैं जी आगाज़। हम अभी मौजूद हैं मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गेट नंबर 310, 309 और इस तरफ ये अगर आप देख सकें तो ये म्यूज़ियम है। ये देखें, ये मस्जिद नबवी का म्यूज़ियम है। इसके अंदर जो तबरक़ात और मुख्तलिफ़ अदवार की अशिया इसके अंदर मौजूद हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो दूसरी तरफ से मस्जिद म्यूज़ियम की दूसरी तरफ से टिकट मिलता है तकरीबन 15 सऊदी रियाल का। तो वो आप टिकट ख़रीदें और टिकट ख़रीदने के बाद आप म्यूज़ियम के अंदर मुख्तलिफ़ अशिया की ज़ियारत कर सकते हैं। आज की वीडियो बनाने का मकसद ये आपको बताएंगे इंशाल्लाह कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मस्जिद कुबा की तरफ कौन सा ट्रैक जाता है जो अभी नया बना है। तो ये वैसे भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है, क्योंकि आप हर हफ्ता के दिन मस्जिद नबवी से मस्जिद कुबा की तरफ तशरीफ़ लेके जाते थे। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। तो जैसे ही आप मस्जिद नबवी के गेट नंबर 910 से बाहर निकलेंगे तो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये बिल्कुल 500-600 मीटर के फासले के ऊपर ये मस्जिद है, मस्जिद गमामा। मस्जिद गमामा ये आप देख सकते हैं, इस तरफ वाक़ होगी। आपके मस्जिद से निकलेंगे तो आपकी दाईं तरफ ये आएगी 500 मीटर के फासले पर मस्जिद गमामा। और जैसे आप मस्जिद से निकलेंगे और ये लेफ़्ट साइड पे आपके म्यूज़ियम आएगा। म्यूज़ियम से होते हुए अगर आप ये देखें इस तरफ, ये एक रोड इस तरफ को जा रहा है। ये भी मस्जिद कुबा की तरफ ही जाता है, लेकिन ये रोड मस्जिद बिलाल की साइड से होता हुआ आगे की तरफ जाएगा। और सामने बिल्कुल ये अगर आप देखें तो होटल है तकवा होटल, ठीक है ना। इसके बिल्कुल साथ से अगर आप ये इस तरफ देख सकते हैं, ये दरख्तों के बिल्कुल साथ से आप मस्जिद कुबा की तरफ तशरीफ़ लेकर जाएँ। तो ये बिल्कुल मस्जिद नबवी से मस्जिद कुबा तक का जो फासला है, तकरीबन हर किलोमीटर के बाद उन्होंने निशान लगाया हुआ है मस्जिद जाने के राइट साइड पे। अगर आप इस बस के ज़रिए से मस्जिद कुबा की तरफ जाना चाहते हैं तो ये बस आपको तकरीबन ये देखें, ये स्टेशन नंबर बस का 3 है, 3 नंबर। और ये आपको 12 मकामात की ज़ियारत करवाएगा, जिसमें मस्जिद नबवी, अलबकी, ये सारे बाबुस्सलाम, गज़वा उहद, ये सारा तरीक़ सुल्ताना, मस्जिद क़िबलतैन, गज़वा खंदक से होते हुए तकरीबन 12 मकामात की आपको ये ज़ियारत करवाने के बाद फिर मस्जिद नबवी की तरफ आपको ये बस दोबारा जी। ये बिल्कुल हमारे सामने, ये अगर आप देख सकते हैं तो ये मस्जिद कुबा माशाअल्लाह, इस्लाम की पहली मस्जिद। तारीख़ी एतबार से इसकी बहुत अहमियत है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लेके आए तो सबसे पहले इसी कुबा के इलाके में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। तो ये इस तरफ अगर देखें तो ये मेरे बिल्कुल सामने ये मस्जिद जुमा है। मस्जिद जुमा जहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले यानी नमाज जुमा अदा फरमाई। माशाअल्लाह जी, सुभान अल्लाह। और ये हरम की तरफ मदीना मुनव्वरा यानी मस्जिद नबवी की तरफ ये रास्ता जाता है। तो हम अभी जाएंगे इस तरफ यानी मस्जिद कुबा की तरफ। माशाअल्लाह ज़ायरीन इकराम को ये इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ मस्जिद कुबा से लेकर मस्जिद नबवी की तरफ जा रही हैं। और इस तरफ ये देखिए माशाअल्लाह खजूरों का खूबसूरत बाग, ये देखें माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह खूबसूरत ट्रैक है। ये देखें माशाअल्लाह,
یہ دنیا کا خوبصورت ٹریک ہے. یہ تقریباً مسجد قباء سے لے کر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم تک تقریباً 4.5-5 کلومیٹر سفر بنتا ہے. تو اگر آپ ادھر آئیں عمرہ کے لیے یا حج مبارک کے لیے تو آپ مسجد نبوی سے پیدل اس ٹریک سے تقریباً آدھے گھنٹے میں انشاءاللہ آپ آرام سے پہنچ جائیں گے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ زائرین کرام الیکٹرک گاڑیوں میں مسجد قباء کی طرف تشریف لے کے جا رہے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ سبحان اللہ. ماشاءاللہ زائرین کرام مسجد نبوی کی طرف تشریف لے کے جا رہے ہیں. اور ادھر اگر آپ دیکھیں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ ادھر مختلف قسم کے بوفیا بنے ہوئے ہیں, کیفیٹیریا بنے ہوئے ہیں. اگر آپ آ کے ادھر تو ہلکا پھلکا ناشتہ یا بھوک لگی ہو تو آپ ایزیلی اویلیبل ہے ادھر چیزیں. یہ شوارما ادھر سے مل سکتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے کیمپس بنے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. یہ دیکھیں آپ ادھر اگر آپ کپڑوں کی خرید و فروخت کر سکتے ہیں, تصویر وغیرہ لے سکتے ہیں ادھر اس جگہ سے, یہ بالکل. اور ادھر اگر آپ خوشبو کے شوقین ہیں تو آپ ادھر سے بہترین عود لے سکتے ہیں. اور اگر آپ ادھر بیٹھ کے فیملی کے ساتھ کچھ وقت گزارنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ ادھر آپ ایزیلی آرام فرمائیں. کچھ وقت اپنی فیملی کے ساتھ گزارنے کے بعد ماشاءاللہ یہ سامنے خوبصورت ویو مسجد قباء کا. اس کے بعد آپ کچھ دیر آرام کرنے کے بعد آپ دوبارہ اپنے سفر کی طرف جا سکتے ہیں. اللہ پاک کے کرم اور فضل کے ساتھ ابھی ہم مسجد قباء میں پہنچ چکے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ خود بھی زیارت کریں. یہ ماشاءاللہ سبحان اللہ بالکل سفید کلر کے ساتھ اس کی تزئین و آرائش کی ہوئی ہے مسجد کی. اور یہ اس طرف مسجد کے گنبد, یہ مینار خوبصورت ماشاءاللہ. یہ اس طرف بھی دیکھیں آپ. ماشاءاللہ یہ مسجد میں جوتا رکھنے کے لیے بہترین رینک بنے ہوئے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ادھر آپ جوتا رکھیں اور مسجد کے اندر تشریف لیں. یہ ماشاءاللہ لکھا ہوا ہے مینس پریئر ایریا, یعنی آدمیوں کے نماز پڑھنے کی جگہ اس طرف ہے اور عورتوں کے لیے دوسری طرف انتظام کیا ہوگا اس طرف. تو ہم ابھی چلتے ہیں اس طرف تھوڑا سا آگے, مسجد کے مین گیٹ سے مسجد کے اندر جاتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو اندر کا ویو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں مسجد قباء کی فضیلت اور برکت کے بارے میں. یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من طہر فی بیتی ثم آتی مسجد قباء فصلی فیہ صلاۃ کان لہ کاجر عمرہ. یہ ابن ماجہ میں حدیث سے صحیح ہے. اور یہ حدیث کا ترجمہ اس طرح بتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی شخص اپنے گھر سے غسل فرما کے مسجد قباء میں آتا ہے اور پھر ادھر آ کے نماز ادا کرتا ہے, یعنی نفل ادا کرتا ہے, تو اس کو ایک مقبول عمرے کا ثواب عطا کیا جائے گا. ماشاءاللہ سبحان اللہ بہت بڑی فضیلت ہے. اللہ پاک کی ذات آپ سب بھائی بہنوں کو اس جگہ پہ بلائے. انشاءاللہ روزہ دار مسجد میں تشریف لا رہے ہیں ماشاءاللہ. ادھر مسجد قباء کی انتظامیہ ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مرحبا. كيف الحال؟ كويس ان شاء الله. الحمد لله. Where are you from? I am from Pakistan. مية زنداباد باكستان زنداباد. الحمد لله. انت برضه زنداباد ان شاء الله. اخوه سوا سوا. كله اخوه سوا سوا ان شاء الله.
माशाअल्लाह तबारकल्लाह। ये मस्जिद कुबा का अंदरूनी हिस्सा है और ये मस्जिद का सीन है माशाअल्लाह खूबसूरत। चारों तरफ में लोग नवाफिल अदा कर रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं। ये देखें माशाअल्लाह, ये धूप से बचने के लिए ऊपर भी इंतज़ाम किया हुआ है माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह मस्जिद कुबा में भी जमज़म का वसी इंतज़ाम किया हुआ है माशाअल्लाह। ये आप देख सकते हैं ज़ाहिरीन कराम जमज़म पी रहे हैं माशाअल्लाह तबारकल्लाह। ये देखें माशाअल्लाह छोटा सा एक शहज़ादा। अस्सलाम वालेकुम, कैफ़ल हाल? تمام الحمد لله. अल्लाह अकबर। शोफ هنا शोफ هنا। بص هنا بص هنا. अस्सलाम वालेकुम। السلام عليكم. दोस्त अहबाब बहन भाई जितने भी हैं माशाल्लाह, ये गुंबद खज़रा आपके सामने है, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखें माशाल्लाह सब बहन भाई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद शरीफ पढ़े, दुआएं मांगे अल्लाह पाक की ज़ात आपको सब जितने भी ये वीडियो देख रहे हैं अपने घर और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़ा मुबारक की सबको ज़्यादा नसीब फरमाए। आप इस जगह पे आएँ
منظر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں. اللہ پاک کی ذات آپ سب کی دلی خواہشیں جتنی بھی ہے، جو تڑپیں دل، جو آپ کے دل میں تڑپ ہے، وہ اللہ پاک کی ذات آپ کی پوری فرمائے. آپ اس جگہ پہ آئیں، اپنی آنکھوں سے یہ نظارے کریں، گنبد خضرا دیکھیں اور یہ مسجد نبوی کا ماشاءاللہ خوبصورت صحن، یہ مسجد نبوی کے مینار اپنی آنکھوں سے دیکھیں. آمین ثم آمین.